नाते के कुरान क्या होगा? वो कि जिसके ऊपर तनज़्ज़ुलुल मलाइकतु वर्रूह नाजिल हो रही है। किस पे नाजिल हो रहा है? उस पर नाजिल हो रहा है। वो खुद क्या होगा? वो यूसुफ ज़हरा, वो कि जो इस टाइम वजह साकित कायनात है, वो कि जिसकी वजह से हवाएं, खुशबुएं, रंग, नेकियां बिखर रही हैं। वो क्या होगा? वो क्या है? उसको दर्क करना, उसकी वादी में आना। वादी है, मुल्क जो है वो इमाम का मुल्क है। उस मुल्क में इमाम की हुकूमत में दाखिल होना आसान नहीं है, वरना 72 लाख लोग करबला पहुंच जाते, 72,000 पहुंच जाते। 72 क्यों आए? क्योंकि हर कोई आ नहीं सकता। उस तक तैयार करना है। ये तैयारी है। माशाल्लाह आप सब जवान, आपके चेहरे, आपकी जो कल्ब की कैफियतें हैं वो अपने इमाम के लिए धड़कती हैं। खुदा का शुक्र करें, करोड़ों लोगों के अंदर से खुदा ने थोड़े से लोगों का इंतखाब किया है कि जो अपनी नमाजों में, दुआओं में अल अजल कहते हैं। खूब ये तौफीक इलाही है। कोई भी चीज़ उनका जिक्र नहीं कर सकती जब तक वो ना चाहे। उनका जिक्र आसान नहीं है। अब ये कि बहरहाल हम जिस दौर के अंदर हैं, ज़ाहिर मोहतरम हालात आपके सामने हैं और हालात की गुफ्तगू आपके सामने करना, यानी बहरहाल आप जानते हैं जो इस टाइम खित्ते की सिचुएशन है और पॉलिटिकल, जियोग्राफिकल, इकनॉमिकल हालात ऑल ओवर द वर्ल्ड इस टाइम जो सिचुएशन में नहज पे पहुंचा हुआ है, दुनिया जो है वो बहरहाल ज़ाहिरन ऐसे लगता है कि जैसे अभी फट जाएगी और हर आदमी एक कर्ब के आलम में है। बीमारियाँ, मुसीबतें, चीज़ें बढ़ती चली जा रही हैं। आखिरी ज़माना है और ये सारी चीज़ें डिफाइंड हैं। हालात, हुलिये, इखलाक, चीज़ें, बेहयाई, बुराई, ये सब चीज़ें, हराम हलाल हो चुका है, तो आपके सामने खूब इतनी तेज़ी से ये कुछ अरसे के अंदर ये चीज़ें पेनिट्रेट कर गई हैं। उसी तरीके से एक पहले जहन में कॉन्सेप्ट होता था जो डाला जाता था कि जी बुराई फैलेगी तो इमाम आएंगे, तो फिर क्या करें? बुराई फैलाओ। जी हम बुराई फैलाए, इमाम आएंगे। भाई अल्लाह के बंदे, तुम मर जाओ फिर क्या होगा इसी बुराई में? तुम्हारा हिसाब किताब क्या होगा? ऐसा नहीं है। अच्छाई बुराई से ज्यादा होगी तो गालिब आएगी। आप अपने आप को अच्छाई के लिए तैयार कर। बुराई जो कर रहा है उसको करने दे, रोक सकते हैं तो रोकें, लेकिन आप अपनी जात के लिए आप उसका हिस्सा नहीं बने। आप अपने आप को इसका देखें, ये लॉजिकल, अकली तौर पर और हिस्टोरिकल प्रूफ है ये। इसमें ऐसा दूसरी बात नहीं है कि वो शख्स नहीं आएगा जब तक उसको एक्सेप्ट करने वाले तैयार नहीं होंगे। आपके सामने छठे इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, इमाम की जो है वो आपके सामने शख्स इमाम की खिदमत में आया, खुरासान का रहने वाला था और ये वाक़या आप सुन चुके हैं कई दफ़ा, मैंने भी बयान किया है। आया, कहा मौला आप आए, क़याम क्यों नहीं करते? खुरासान में लोग तैयार हैं और ये और वो है, इतने सारे लोग हैं और आपको तो इतने थोड़े से लोग। इमाम ने बोला अच्छा। इमाम ने करीब में तंदूर था, इमाम ने बोला तंदूर में आग लगाओ। तंदूर में आग लगाई गई, आग लग गई। इमाम ने बोला कूद जाओ। मौला हाँ कूद जाओ। मौला वो क्या होगा, मेरा पीछे बच्चे, ये वो। ठीक। अभी बात कर रहे तो देखा कि इमाम का एक साहबी आया, लकड़ियां रखा हुआ आया। इमाम ने उसे बोला कि तंदूर में कूद जाओ। उसने ये नहीं पूछा कब, क्यों, कैसे, लकड़ियां फेंकी चला गया। अब इमाम उससे बातें कर, अच्छा खुरासान के लोग और कैसे हैं और क्या है वहाँ पे। अब ये बता रहा है लेकिन इसकी निगाह परेशानी तंदूर की तरफ है। वो तो जल गया होगा, उसका क्या होगा? इमाम बोसे कर। थोड़ी देर में इमाम ने बोला इसको देखते क्या हो। देखा तो वो फूलों में बैठा हुआ है।
مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں یہاں پہ ایکسٹریکشن کیا ہے؟ ایکسٹریکشن یہ ہے کہ اطاعت امر الہی کی. امام نے کہا کہ اس جیسے 40 لے آؤ، 40 ہم قیام کر جائیں گے. اب یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ یار ہم بھی کر لیتے، نہیں، کہنا آسان، کرنا بہت مشکل ہے، بہت مشکل، حقیقتاً مشکل ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ میں خود ہوں، میں خود پھنس گیا ہوں، میں خود پھنسا ہوا ہوں. میں نے اپنے آپ کو دنیا میں دھسا دیا ہے. ظاہراً میں بھی آپ کو لگتا ہوں کہ اتنا امام کا ذکر کرتا ہے ماشاءاللہ، کہ کچھ لوگ ہمارے بارے میں خوش گمان ہوتے ہیں کہ بھئی آپ تو مولا سے ملتے رہتے ہوں گے. خدا کرے کہ ایسا ہو. عزیزان محترم، انسان اپنے نفس کا شکار ہو چکا ہے. دنیا کا نظام ایسا ڈیزائن کیا گیا ہے کہ ہر آدمی پھنسا رہے، اور یہ جب تک پھنسے رہیں گے یہ اپنی اصلاح نہیں کریں گے، اور جب تک اصلاح نہیں کریں گے کچھ نہیں کر سکتے. دشمن کیا ہے؟ دشمن کا کام کیا ہے؟ شیطان کا کام کیا ہے؟ شیطان نے اجازت مانگی ہے کہ مجھے دے، میں ان کو ورغلاؤں، میں ان کو اغوا کروں، میں ان کو وسوسے ڈالوں. اب جو وسوسوں میں آ گیا کیا، وہاں جو امام تک پہنچتا ہے وہ حالت ذکر میں ہے. اور جو حالت ذکر میں ہے، اس کا نہیں ہاتھ میں اس کی تسبیح ہے یا ڈیجیٹل تسبیح ہے، نہ، اچھی بات ہے انسان تسبیح پڑھتا رہے، انسان کا ذہن اس طرف، نہ. حالت ذکر اصل میں ایسی حالت ہے کہ انسان کی توجہ متمرکز ہے اپنے پروردگار پر. صرف ایسا نہیں ہے کہ اس نے اللہ اکبر کی نماز میں کھڑا ہوا تو نہیں، بازار میں کھڑا ہے، توجہ اس کی ہے کہ خدا مجھے دیکھ رہا ہے. حالت ذکر میں ہے، وہ گھر کے اندر ہے، حالت رشتوں میں، نفرتیں، مشکلات، پریشانیاں، باتیں، توجہ، خدا دیکھ رہا ہے. جو میں کر رہا ہوں خدا کے لیے. کسی نے برا کیا کوئی بات نہیں، کیوں؟ میں نے تو خدا کے لیے کیا تھا، اس کے لیے نہیں کیا. ذکر، یہ پریکٹس چاہیے. عزیزان محترم، میں خلاصہ کر پاؤں گا، میں کوئی اتنا آپ کی خدمت میں بہت بیان نہیں کر پاؤں. خلاصہ جو ہے اس وادی میں داخل ہونا حالت ذکر ہے. جو ذکر میں ہے وہی جہاں پہنچ سکتا ہے. اب یہ بہرحال حالت ذکر کیسے امام کے سامنے انسان کو حاضر کرے گی؟ یعنی میں کیا کروں مولانا صاحب، میں تو بات بھی کرتا ہوں، گفتگو بھی کرتا ہوں، میں تو فلانا بھی کرتا ہوں. جو انسان گناہ، غلطی، معصیت، مکروہات انجام دیتا ہے وہ حالت غفلت ہے، اور دونوں ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے. جیسے ہی انسان حالت ذکر سے باہر نکلتا ہے غلطی کر بیٹھتا ہے، غلطی کر دیتا ہے. آپ حالت ذکر میں تھے، نماز پڑھی، عبادت پڑھی، موبائل آپ نے جیب سے باہر نکالا، ایک دو چیزیں دیکھنا شروع کی، اچانک سے جوان ہے ماشاءاللہ آپ سارے، کوئی چیز غلط آ گئی. ذکر میں تھے تو آپ نے اس کو اگنور کر دیا. جہاں پوز کر لیا، رک گئے، دیکھنا شروع کیا، اس کا مطلب ہے حالت غفلت آ گئی ہے. اب کتنی دیر میں آپ ریورٹ ہوتے ہیں یہ آپ کی حالت ذکر جو کی ہوگی وہ بتائے گی. اگر حالت ذکر کا لیول بڑھتا چلا گیا ہے تو حالت غفلت کا ٹائم کم ہوتا چلا جائے گا. لیکن اگر نہیں ہے تو پھر غفلت میں رات گزر گئی، صبح فجر بھی گئی، پھر کیفیت اضطراب. آج کل لوگ کہتے ہیں وہاں صاحب اضطراب ہے، بہت زیادہ بے چینی ہے، سکون نہیں ہے. سکون کہاں ملے گا آپ کو؟ حالت غفلت میں سکون نہیں ہے. سکون صرف ذکر میں ہے.
الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ کہ اللہ کا ذکر دلوں کو اطمینان دیتا ہے۔